हेलो। हाँ भाई। हाँ जी, कौन? अरे मैं प्रतापगढ़ से बोल रहा हूँ, आपका नंबर यूट्यूब पे देखा। हाँ अच्छा जी, फरमाइए। अच्छा, आप बरेलवी हैं? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कहाँ के रहने वाले हैं? मैं बिहार का रहने वाला हूँ। बिहार का? अच्छा अच्छा, कहाँ बिहार कहाँ से? बिहार कटिहार डिस्ट्रिक्ट। अच्छा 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 अच्छा, तो ठीक है। हम तो भाई ज्यादा पढ़े लिखे आदमी नहीं है। हाँ, आप क्या और देवबंदी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं आप? क्या चीज? देवबंदी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं? अब हाँ, इतना तो नहीं जानते, जमात उमात में जाते हैं, यही यही जानते हैं। अरे यार मत जाओ यार, जमात में तबाह हो जाओगे। आए? अपना अपना ईमान बचा के रखो, जमात में मत जाओ। क्योंकि जिसने ये तहरीक शुरू किया है उसने अपनी किताब में लिखा है, किताब का नाम है दीनी दावत। वो कहते हैं अच्छा कि मियाँ ज़हीरुल हसन, लोग मेरे मुद्दा पाता नहीं, यानी मेरा मंशा क्या है लोग समझ नहीं पाता है। लोग अच्छा समझते अच्छा। हैं कि ये तहरीक सलात है, यानी लोग ये हाँ। समझते हैं कि ये नमाज सिखाने का जरिया है, ये तहरीक नमाज सिखाने के अच्छा। लिए नहीं नहीं, बल्कि हाँ हमें हाँ एक नया कौम पैदा करना है। उन्होंने उन्होंने हाँ लिखा है हाँ अपनी किताब में। हाँ, तो नई कौम यही है कि दावत इल्लाह है ये। नहीं नहीं, बात यह नया है कि नया नमाज नहीं तो नहीं, आदमी हाँ वही सीख ही ना। जाता है हाँ देखिए, नमाज तो सीख ही भाई। जाएगा, लेकिन नया कौम पैदा हाँ करना मतलब क्या समझ रहे हैं आप? कि एक हाँ, तो नया फिरका तैयार करना है। हाँ तो नया फिरका यही है, सब दावत इल्लाह है ये अल्लाह के बंदों से अल्लाह को मिलाने की नहीं राह है नहीं ये। नहीं नहीं, बात वो नहीं समझ पा रहे हैं आप। अब देखिए कि अरे हम खूब समझ रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, जब वो कह रहे हैं कि हमें नया हाँ फिरका पैदा करना है, तो आप जानते हैं हदीस पाक में, हाँ, तो तिरमिजी फिरका शरीफ वही है में, ये। मेरे हाँ भाई आप सुनेंगे, तिरमिजी शरीफ में हदीस है कि मेरे आका सल्लल्लाहु हाँ अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरी उम्मत हाँ 73 फिरकों में बढ़ जाएंगे, जिस तरह बनी इसराइल 72 हाँ फिरकों में बढ़ गया था। हाँ ये हाँ और दूसरी हदीस में है कि एक जमात कयामत तक हक पर होगी। हाँ, तो यही जमात है, तो कयामत तक इधर ये जो तो रहेगी नया ये जमात दावत अरे इल्लाह। यार, ये तो इलियास कांदलवी ने शुरू किया। हाँ तो यही है। उससे पहले तो था ही नहीं, तो ये तो नया पैदा नहीं ये हुआ। भी भाई देखिए नया कहाँ पैदा है बताइए, इस कैसे काम के पैदा अंदर जो है। देखिए हजरत, दावत के अंदर जो है, देखिए सुनिए पहले हमारी हाँ बात आप सुनिए। बोले। आप कभी दावत में गए हैं? नहीं, हम दावत में क्यों जाएंगे? हाँ तो आप जाके देखिए, पहले ट्राई करिए आप नहीं ना। नहीं नहीं, देखिए असल में ऐसा हाँ है कि शुरू हाँ में इलियास कांदलवी हाँ को अंग्रेज हुकूमत पैसा देता था तबलीग का। फिर धीरे धीरे हाँ। पैसा आना अच्छा। बंद हो गया, ठीक है। अब उसके हाँ बाद ये इलियास कांदलवी साहब खुद कहते हैं कि मैं नमाज सिखाने के लिए, रोजा सिखाने के लिए ये तहरीक नहीं चलाया हूँ, बल्कि हाँ एक हाँ नया कौम पैदा करने के लिए, एक नया फिरका हाँ बनाने के लिए जो है ये हाँ तहरीक मैं हाँ। चलाया हूँ। अच्छा अच्छा। हाँ, तो अब मैं क्या समझूँ? अब वो चलाने वाले खुद बता रहे हैं हाँ अपनी तो जबान से। देखिए, आप जो है खाली सुनी सुनाई बात कर रहे हैं। हम जो है उसके मार के आप प्रैक्टिकल उसको हम कर चुके हैं, हम जमात में जाते हैं। हाँ हाँ हाँ, आप और जमात में जमात में जाते हैं। जाने से जो है, हाँ हाँ, जमात में जाने से क्या मिलता है पता है आपको? जमात में जो है 6 बातों पर अमली मश्क कराया जाता है, जिससे कि दीन पर चलना आसान हो जाता है। मतलब पहला है जानते हैं आप? ईमान। अच्छा हाँ थोड़ी देर हमारी आप बात सुन लीजिए, उसके बाद हाँ आपकी बात हम सुनेंगे। हाँ, बोले बोले। तो सुनिए, देखिए, पहला है ईमान, दूसरा है नमाज, तीसरा है इल्म और जिक्र, चौथा है इकराम मुस्लिम, पांचवा है इखलासी नियत, और छठा है दावत इल्लाह। समझे कि नहीं? अच्छा समझ गया, मेरी बात इन सुनिए। अब हाँ। आप सामईन व नाज़रीन मेरे सुन्नी बरेलवी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामईन मोहतरम, आपने सुना कि इसने कैसे जो है डींगे मारी के 6 चीज़ें सिखाई जाती है, जिसमें से पहला ईमान है। तो सामईन मोहतरम, मैं आप हजरात को दिखाऊंगा कि तबलीगी जमात में जो है, जो सबसे पहले ईमान सिखाया जाता है, तो ज़रा आप इनका ईमान देखिए, इनका अक़ीदा देखें और ख़ुद फ़ैसला करें कि इनका ईमान मजबूत किया जाता है या इनका ईमान लूट लिया जाता है, इनकी ईमान को चोरी कर लिया जाता है और इनको जो है तबाह कर दिया जाता है। आप हजरात ख़ुद ही मुलाहज़ा फरमाएं। इस जनाब ने ख़ुद अपनी ज़बान से तबलीगी वालों का ईमान, उसका अक़ीदा पेश किया है, और आप तमामी हजरात से, मुसलमानों से, सहीउल अक़ीदा मुसलमानों से गुजारिश है कि आप ख़ुद ही सुने और फ़ैसला करें कि ये ईमान वाला हो सकता है जिसका अक़ीदा
ایسا سڑا ہوا ہو، بدبودار ہو، گندا ہو، غلیظ ہو، پلید ہو، آپ حضرات کمنٹ باکس میں ضرور ان کا جواب دیں۔ ذرے سے لے کر پہاڑ تک، قطرے سے لے کر سمندر تک، اور چینٹی سے لے کر جبرائیل علیہ السلام تک جتنے بھی چیزیں ہیں، یہ اللہ کے سامنے کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اللہ سب سے کیا بڑا ہوا؟ ہے۔ کیا ہوا؟ کیا بولے ابھی آپ نے؟ کس کی عزت نہیں ہے؟ ہاں کیا جی؟ کیا کہا آپ نے کہ اللہ کے سامنے کس کی عزت نہیں ہے؟ ہاں نہیں، اللہ کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کس کی چاہے عزت بڑا نہیں؟ ہو چاہے چھوٹا ہو، استغفر سب اللہ۔ اللہ کی سب نیچے ہیں، دیکھیے اللہ میری سب بات سے سنیں، بڑا ہے۔ میری بات سنیں آپ ہاں، دیکھیے یہی ہاں۔ آپ نے کفر کیا، آپ ہو گئے اسلام سے خارج۔ آپ ہاں، کو کیا یہ چیز تبلیغ بتائیے؟ جماعت، میری بات نہیں، آپ پہلے سن لیں میری بات۔ آپ نے ہاں، جماعت ہاں۔ میں جا کر کے نماز تو سیکھ ہاں، لیا، ہاں۔ نمازی تو آپ بن گئے، ہاں، روزہ رکھنے کیا والا چیز تو بتائیے؟ نہیں کہاں نہیں، کہاں کہہ میری دیا ہم بات نے؟ آپ سنیں گے حضرت، ہاں، صبر رکھیں، آپ ہاں، سنیں تو صحیح، دھیرج ہاں، رکھیں، بتائیے۔ آپ بات سنیں۔ ہاں، آپ سے مجھے کوئی دشمنی ہاں۔ نہیں ہے، میں بتا رہا ہوں۔ دیکھیے آپ نہیں بالکل دشمنی نہیں ہے ہماری یہاں۔ آپ تبلیغ میں جا کر کے نمازی تو بن گئے، اور جو ہے نمازی یہ نہیں، اتنا زبردست نمازی ارے ہے، حضرت میں ہماری نماز جو ہے آج 30 سال کے میں 7 ارے سال کا سنیں ہوا گے، ہوں۔ وہی تو میں ہاں، کہہ رہا ہوں، سنیں گے میری بات۔ ہاں، آپ ہاں، تبلیغ میں ہاں۔ جا کر کے نمازی بن گئے، روزے دار بن گئے، ٹھیک نمازی ہے؟ نہیں، نماز ہر اعمال درست ہے۔ ارے نہیں حضرت، نماز کا پڑھنا، ارے تہجد کا پڑھنا، ابھی دیکھیے اشراق کا کیا پڑھنا، یار۔ اوابین کا پڑھنا، چاند کا سنیں گے پڑھنا، آپ میری آپ بات لوگ سنیں کبھی گے، نہیں پڑھتے۔ میری بات ہاں، سنیں گے آپ؟ ہاں، میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ تبلیغ میں جا کر کے نمازی بن گئے، آپ عمل میں بہت آگے بڑھ گئے، بہت پکے ہاں، بالکل نیک بن بالکل۔ گئے، سنیے، ہاں، لیکن آپ کو عقیدہ کیا دیا تبلیغیوں نے کہ اللہ عقیدہ کے سامنے، میری عقیدہ بات تو بھائی سنیں، سب سے بڑا عقیدہ ہے کہ لا الہ ارے الا آپ اللہ۔ سنو گے نہیں پھر، یہ کوئی ہاں، طریقہ بتائیے ہے؟ بتائیے پہلے بتائیے میری بات آپ سنیں۔ بتائیے تو بتائیے۔ تبلیغیوں نے یہ آپ کو عقیدہ یہ دیا سب سے بڑا ارے ہاں، یار پھر بڑبڑ کی دکان بن ہاں، رہے بتائیے بتائیے صبر بتائیے رکھے، بتائیے۔ صبر 2 منٹ۔ ہاں، ہاں، بولیے بولیے۔ ہاں، آپ کو جو ہے تبلیغیوں نے عقیدہ وہ دیا جو تقویت الایمان میں اسماعیل دہلوی نے دیا ہے کہ معاذ اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک انبیاء ہو یا اولیاء، یعنی کہ بڑے مخلوق میں انبیاء آ گئے، چھوٹے مخلوق میں ہم اور آپ آ گئے، سب آ گئے، تو ہر بڑا چھوٹا معاذ اللہ اللہ کے شان کے نزدیک جو ہے ذرہ نالین سے کمتر ہے، اور اہل حدیث والوں نے لکھ کر کے چھپا کہ چمار سے زیادہ ذلیل ہے، اور آپ نے کہا کہ کوئی عزت نہیں ہے، آپ نے کہا کہ اللہ کے نزدیک کسی کی کوئی عزت نہیں ہے۔ اب ہم اللہ ہی سے پوچھتے کوئی ہیں حیثیت نہیں ہے، ارے یار عزت میری نہیں۔ بات تو ہم سن نے لے کہا کس جرے سے لے کر پہاڑ تک، حضرت، میری بات قطرے آپ سے لے سنیں گے، کر جب تک سمندر تک، اور میری چینٹی سے لے کر جبرائیل علیہ ارے السلام یار آپ تک، تقریر سب اللہ سنائیں سے گے۔ مجبور ہے، اللہ کسی سے مجبور نہیں۔ یہ کہا ہم نے۔ آپ نے کہا کہ حضرت یونس علیہ السلام سے لے کر جتنے بھی ہیں یونس علیہ السلام کی بات نہیں کہا ہم نے جبرائیل علیہ السلام کی ارے بات آپ نے کہا۔ ہر جبرائیل علیہ السلام کے بارے میں کہا آپ نے نا؟ ہاں، فرشتہ کی بات کہا کہ چینٹی سے لے کر ایک فرشتہ جو بڑا سا فرشتہ، ہے، ہاں، اس کی حیثیت اللہ کے سامنے کوئی نہیں ہے۔ نہیں میری بات سنیے، آپ نے کہا کہ حیثیت ہاں، ان کی کوئی نہیں ہے، عزت کوئی نہیں ہے ہاں، ان کی بالکل اللہ کوئی کے نہیں سامنے۔ ہے۔ اب سنیے، ہاں، اللہ کی حیثیت کے سامنے ارے سب یار ٹھیک ہے۔ بڑبڑ دیکھو یار، ایسا بالکل ہاں، غلط ہاں، طریقہ، بولو آپ بولو۔ تبلیغ میں یہی طریقہ سیکھے ہیں؟ ہاں، بولو۔ آپ نے کچھ نہیں سیکھا، آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کرنے کا طریقہ سیکھا، آپ نے کیا سیکھا؟ کیا آپ چیز؟ کو تو اتنا بھی پتا نہیں کہ جب کوئی بات کرے تو پہلے سنا جاتا ہے، ہاں، پھر بولیے سننے کے بولیے بعد بولیے۔ جواب دیا جاتا ہے، آپ تو خود ہی ہاں، لگے بولو پڑے ہیں۔ بولو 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 بولو۔ ہاں تو دیکھیں، آپ ہاں، نے کہا کہ کوئی حیثیت نہیں اللہ کے ہوں، نزدیک، فرشتے ہو یا کوئی بھی ہو، کسی کی کوئی حیثیت نہیں معاذ اللہ رب ہاں، بالکل العالمین۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل سب نہیں اللہ نہیں، کے بندے آپ کی ہیں، بات اللہ کی ٹھیک ہے نا، مخلوق ہیں۔ دیکھیے آپ تو ہو گئے کافر، لیکن اللہ کا قرآن کیا کہتا ہے؟ ارے اللہ آپ سے جو ہم پوچھیں، آپ کے یہاں تو کافر سب کو بنایا ہی جاتا ہے، ارے آپ کے یہاں بنایا نہیں، فیکٹری ہے بتایا کافر جاتا بنانے ہے کی۔ ہمارے یہاں۔ دیکھیے حضرت، ایسا ہے نا، بریلیوں کے یہاں تو ارے کافر یار، بنانے کی فیکٹری ہے ہی ہے۔ نہیں نہیں، ہاں، بنایا نہیں جاتا، ہاں، بتایا جاتا ہے۔ بس اور بس آپ جدھر کے دیکھو یہاں، کافر، جدھر ارے دیکھو سنیں کافر، گے، جدھر دیکھو اچھا کتنوں کو ہم نے کافر کافر بنایا؟ والی فیکٹری آپ کے پاس ہے، ٹھیک؟ کہ ہاں، ہم نے بولیے۔ کتنوں کو کافر کہا ہے؟ ابے تمہارے ہاتھ میں جمانی ہے یہ کافر بنانے کی نہیں، فیکٹری جو ہے۔ سنو، ہم نے، ہاں، ہمارے امام نے علماء حرمین شریفین سے صرف ہاں، ہاں، 4 دیوبندی عالم پر کفر کا فتویٰ لگا، کتنے پر؟ وہ 4 تو پر۔ جھوٹ کا فتوا ہے، وہ جتنی باتیں ہیں جھوٹ ہے سب۔ وہ آپ جو ہے آدھی ادھر کی بات آدھی ادھر کی بات کاٹ کے، وہ تو جھوٹ اور فریب ہے، اس کو میں خوب جانتا ہوں۔ آپ ہیں جاہل آدمی، آپ یہی کو تو کچھ مناظرہ پتا ہم نہیں سنتے ہے رہتے ہیں کہ خوب۔ نہیں سنیے، آپ کے یہی جو ہماری کتاب ہے نا حسام الحرمین، ہاں، اسی کے رد میں جو آپ کے مولویوں نے خود سے گڑھ کے کتاب لکھی ہے المحند، اس پر میرا چیلنج ہے ہاں، کہ ہاں، وہ وہاں گئے تھے فتوا لانے کے لیے، وہاں گئے تھے یار، سعودی۔ میں سنو تو بات یار، وہاں کے عالموں نے لکھا سنو، کہ جو ہے یہ مکاری کر کے آ کے لے آپ گئے نے فتوا کہا لگا کہ کے۔ میں نے تبلیغ میں جا کر کے اخلاق سیکھا ہے،
नबी पाक का हाँ, तरीका हाँ। सीखा है। आप तो साबित कर हाँ। रहे हैं कि आप तो बिल्कुल जहालत सीख करके आए हैं, आपको बात करने अरे की जब आप तमीज बात नहीं कर है। रहे हैं तो आदमी आपको जो है गद्दार बात करेंगे तो वही नहीं, बात हम तमीज भी नहीं ट्राई है कि करेंगे पहले ना। मेरी बात तो आप सुन लें। हाँ बताइए मेरी बताइए, बात तुम्हारी आप बात सुन रहे सुन रहा हैं। हूँ। सुने, हाँ सुनाइए सुनाइए। अल्लाह का कुरान कहता है लिल्लाहिल इज्जतु वली रसूलिही वलिल मुमिनीन। इज्जत हाँ। अल्लाह के लिए, रसूल के लिए, मोमिनीन के लिए। हम्म। अल्लाह तो कह रहा है कि मेरे नजदीक मोमिनीन की इज्जत है, रसूल की हाँ। इज्जत है। आप हाँ, कहते हाँ। हैं कि हजरत जिब्रील सलाम की फरिश्तों की कोई इज्जत नहीं, क्या वो मोमिन नहीं है? क्या चीज? वो क्या है? और मखलूक है। फरिश्ते मोमिन फरिश्ते नहीं? मखलूक है। अच्छा, मोमिन नहीं है? मोमिन? अरे हाँ? भाई मोमिन इंसान होता है, ये मखलूक होता है। अरे मोमिन किसे कहते हैं? ये देखो तबलीग में ये मोमिन है, चीज़- मुसलमान है, इंसान है मोमिन। वो तो फरिश्ते हैं, सब अल्लाह के बनाए हुए फरिश्ते हैं। तो अल्लाह के बनाए जो फरिश्ते हैं वो मोमिन नहीं है? वो तो हमसे, हमारी अहमियत उनके सामने कम है, कमतर है हमसे। वो फरिश्ते हमसे अरे कमतर है। यार कैसे यार, यही अरे यार तबलीग क्या में बात करते हो यार? सामईन मोहतरम, तो आपने इस देवभंगी बड़बड़ की दुकान से सुना कि इसने क्या कहा, कि इसने तबलीग में क्या सीखा। माअज़ल्लाह अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक अम्बिया हो या औलिया हो, किसी की कोई इज़्ज़त नहीं है, फरिश्तों की कोई इज़्ज़त नहीं है। फिर ये कह रहा है कि इज़्ज़त नहीं हैसियत, तो हैसियत ही से तो इज़्ज़त होती है, इस जाहिल को ये भी पता नहीं। फिर इसने क्या कहा कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम मोमिन नहीं है, यानी फरिश्ते मोमिन नहीं हो, मखलूक है। फिर इसने कहा ये सड़े हुए काफिर बदबख्त जिसने तक़वियतुल ईमान के गलीज़ अक़ीदे को अपनाया है कि फरिश्ते हमसे भी कमतर हैं, माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। तो इनके इन सड़े हुए अक़ायद व नज़रियात जो कि इन्होंने तब्दीली जमात में जाकर के सीखा है, आप इनके बारे में क्या नज़रिया रखते हैं? अपनी कीमती राय पेश करें और इस ऑडियो को ज़्यादा से ज़्यादा